आगाज अहम खबर से। जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में 6 जजेस की तैनाती की मंजूरी दे दी है। इलामिये के मुताबिक जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस शफी सदीकी, जस्टिस हाशिम काकड़, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम को सुप्रीम कोर्ट लगाने की मंजूरी दी गई है। जस्टिस सलाहुद्दीन को भी लगाने की मंजूरी दे दी गई। जुडिशल कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में नए जज तैनात करने की मंजूरी दे दी। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ, जिसमें सुप्रीम कोर्ट में 8 नए जजों की तकर्री पर गौर किया गया। एलामिया के मुताबिक जुडिशल कमीशन ने बलूचिस्तान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हाशिम खान काकड़, चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट इश्तियाक इब्राहिम, सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस शफी सदीकी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक के नाम की अक्सरियत से मंजूरी दी। सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर और पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस शकील अहमद को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने की मंजूरी दी गई। एलामिया में कहा गया कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब को बतौर एक्टिंग जज सुप्रीम कोर्ट तैनात करने की मंजूरी दी गई। ज़राए के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में जज तैनात करने का मामला मौखर कर दिया गया। इजलास शुरू हुआ तो जस्टिस मंसूर अली शाह की जानिब से 26वीं आईनी तरमीम पर फैसले तक इजलास मौखर करने का मुतालबा किया गया। ताहम इस एतराज़ पर वोटिंग हुई और अक्सरियत से फैसला हुआ कि इजलास जारी रखा जाएगा। ज़राए के मुताबिक जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर ने जुडिशल कमीशन इजलास की कार्रवाई न रोकने पर इजलास का बाइकआउट किया। अरकान जुडिशल कमीशन बैरिस्टर गौहर और बैरिस्टर अली जफर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों की सीनियरिटी तय होने तक इजलास मौखर करने का कहा और इजलास से उठकर चले गए। जहां ज़ेब अब्बासी, एक्सप्रेस न्यूज़, इस्लामाबाद। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सीनियरिटी तब्दील करने के खिलाफ 5 जजेस की रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद कर दी गई। के मुताबिक सूबाई हाई कोर्ट से 3 जजेस के तबादले के बाद बनाई गई सीनियरिटी लिस्ट बरकरार रखी गई है। लाहौर हाई कोर्ट से आने वाले जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर प्यूनी जज बरकरार हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने फैसले में लिखा, जस्टिस सरफराज डोगर ने 2015 में बतौर हाई कोर्ट जज हल्फ उठाया। ट्रांसफर जजेस को दोबारा नए हल्फ की जरूरत नहीं है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि पीटीआई ने 26वीं तरमीम के खिलाफ पिटीशन फाइल की है। आइन और कानून की बालादस्ती के लिए हम कोशिश करते रहेंगे। जुडिशल कमीशन के रुकन बैरिस्टर अली जफर कहते हैं सीनियरिटी का फैसला कर लें, फिर 26वीं तरमीम के मुताबिक अमल दरामद करें। पार्टिसिपेशन की बात है और वो है तो कि 2 जज साहिबान ने और हमने पार्टिसिपेट नहीं किया। हम आइन और कानून के मुताबिक 27 साल से अपना स्ट्रगल कंटिन्यू कर रहे हैं। आइंदा भी अपोजिशन की जो पॉलिटिकल पार्टीज है उनके साथ मिल करके कानून की बालादस्ती के लिए, इनकी सुप्रीमेसी के लिए हम कोशिश करते रहेंगे। कला साहिबान का एक इंडिपेंडेंट भी चल रहा है, हम उनको फुली सपोर्ट कर रहे हैं। सीनियरिटी का हमने रिक्वेस्ट की थी कि जब तक ये सीनियरिटी का फैसला नहीं होता तो ये मीटिंग पोस्टपोन की जाए, क्योंकि इस मीटिंग में ये फैसला करना है कि कौन से सीनियर जजेस को आपने सुप्रीम कोर्ट लेके आना है और कौन से जो जज हैं जो बाद में, अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आ जाते हैं सुप्रीम कोर्ट, तो बाद में कौन चीफ जस्टिस बनेगा। नूनी के सेनेटर तलाल चौधरी का कहना है, अगर तकर्रियों या कानून पर एतराज़ है तो उससे पहले भी जो तकर्रियाँ हुई हैं लोगों को उस पर भी एतराज़ है। वो एक्सप्रेस न्यूज़ से गुफ्तगू कर रहे थे। सियासी पार्टी के नुमाइंदे थे, उन्होंने बाइकआउट किया तो ये एक सियासी अमल या एक सियासी पॉइंट स्कोरिंग की है। लेकिन मौजूद जज साहिबान को ये नहीं करना चाहिए था, क्योंकि इस तरह लगता है जैसे उसी का अमल जो कि एक सियासी लीडरों ने किया है, इस तरह ही मौजूद जज साहिबान ने भी वही दोहराया है। जिस कानून से पहले होती रही हैं अपॉइंटमेंट्स 18वीं और 19वीं तरमीम पे, उस पे भी बहुत सारे लोगों को इतराज था। अगर इतराज उस वक्त की अपॉइंटमेंट पे भी लोगों को था, लेकिन ये तो नहीं हम कह सकते कि ये आईनी अमल रुक जाए, और आईनी अमल ना उस वक्त रुका ना अब रुकेगा। वेलकम बैक। कौमी असम्बली के इजलास का हवाला आपको बताएं, जहां पे अपोजिशन की जानिब से हंगामा आ रहा है। नुक्ता एतराज पर बात की इजाजत न मिलने पर अपोजिशन सरापा एहतजाज रही। तहरीक इंसाफ की बानी पीटीआई की रिहाई के लिए नारेबाजी भी की गई। कौमी असम्बली के इजलास में अपोजिशन की जानिब से हंगामा रहा। नुक्ता एतराज पर बात की इजाजत न मिलने पर अपोजिशन का एहतजाज। तहरीक इंसाफ की बानी पीटीआई की रिहाई के लिए नारेबाजी। सदर आसिफ अली जरदारी ने प्रिंस रहीम अल हुसैनी से प्रिंस करीम आगा खान के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया है। सदर मुमलिकत ने पुर्तगाल के शहर लिस्बन में प्रिंस रहीम अल हुसैनी से मुलाकात की। प्रिंस करीम आगा खान के इंतकाल पर पाकिस्तान के अवाम और हुकूमत की जानिब से दिली हमदर्दी का इजहार करते हुए कहा, पूरी कौम एक सच्चे दोस्त और अजीम इंसान से महरूम होने पर सोगवार है। उन्होंने पाकिस्तान और दुनिया के दीगर खित्तों में लोगों की ज़िंदगी को बेहतर किया। इंसानियत के लिए मरहूम आगा खान की खिदमत को हमेशा
ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ امید ہے پرنس رحیم الحسینی انسانیت کی خدمت کے اپنے والد کے مشن کو جاری رکھیں گے۔ آصف علی زرداری نے کہا، پرنس کریم آغا خان سے ذاتی تعلق تھا، ان کے انتقال سے گہرا صدمہ پہنچا۔ وزیر اعظم وفد کے ہمراہ لاہور سے متحدہ عرب امارات پہنچ گئے ہیں۔ شہباز شریف UAE کے فرمانروا کی دعوت پر ورلڈ گورنمنٹ سمٹ میں شرکت کرنے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا یہ 2 روزہ دورہ ہوگا اور وزیر اعظم وفد کے ساتھ لاہور سے متحدہ عرب امارات پہنچ چکے ہیں۔ وفاقی وزراء ان کے ہمراہ موجود ہیں۔ سائیڈ لائن پر ان کی دیگر جو عالمی رہنما ہیں ان سے ملاقاتیں بھی ہونے جا رہی ہیں۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کہنا ہے، مہنگائی میں کمی سے عوام کو سکھ کا کچھ سانس آیا۔ اللہ تعالیٰ نے تیزی سے گڑھے میں گرتے ملک اور قوم کو بچا لیا ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے پنجاب اسمبلی کے ارکان نے ملاقات کی۔ اس موقع پر نواز شریف کا کہنا تھا، اللہ کرے ہم ایک بار پھر ٹیک آف کر سکیں۔ پالیسی ریٹ 22 سے کم ہو کر 12% پر آنا معاشی بہتری کی علامت ہے۔ نون لیگ آتی ہے تو ملک میں ترقی آتی ہے۔ ڈیریل نہ کیا جاتا تو آج پاکستان کہیں آگے ہوتا۔ جبکہ مریم نواز نے گفتگو کرتے ہوئے کہا، نواز شریف اور شہباز شریف کا نام آئے تو عوام کی خدمت کی مثال بننا ہی پڑتا ہے۔ ارکان نے پنجاب میں ترقیاتی کاموں اور عوامی منصوبوں پر وزیر اعلیٰ کو خراج تحسین پیش کیا۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان نے قبائلی مسائل کے حل کے لیے اسلام آباد مارچ کی دھمکی دے دی۔ کہا، مدارس کے لیے اسلام آباد مارچ کر سکتے ہیں تو قبائل کے لیے بھی کریں گے۔ سیاسی جماعتوں کے مشیران پر جرگہ بلایا جائے، جرگوں سے مسئلہ حل نہیں ہوا تو اسلام آباد کا رخ کریں گے۔ آئین کے وفادار ہیں مگر جبری فیصلے نہیں مانیں گے۔ آج پھر امریکہ افغانستان میں جنگ کا سوچ رہا۔ بانی PTI کی ہمشیرہ علیمہ خان کی اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ علیمہ خان نے کہا کہ بانی PTI اگلے ہفتے تیسرا کھلا خط لکھنے جا رہے ہیں۔ بانی PTI نے خط کسی ڈیل یا ڈھیل کے لیے نہیں بلکہ سمجھانے کے لیے لکھا تھا۔ دہشت گردی کے خلاف کامیابی کے لیے فوج اور عوام میں ہم آہنگی ضروری ہے۔ بانی PTI انہیں ججز کے سامنے اپنے کیسز لڑیں گے اور کامیاب ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے تجاوزات کے خلاف مہم سے متاثرہ چھوٹے کاروبار کی بحالی کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے چھوٹے کاروبار اور ریڑھی وغیرہ کی بحالی کے لیے اقدامات کا جائزہ لینے کا ہدایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹریفک میں آسانی کے لیے تجاوزات کا خاتمہ ناگزیر ہے مگر عام آدمی کو بے روزگار بھی نہیں کریں گے۔ ہر شہر میں انسداد تجاوزات مہم کے متاثرہ افراد کے لیے متبادل جگہ فراہم کی جائے گی۔ ویلکم بیک۔ وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا متنازع PICA ایکٹ میں ممکنہ ترمیم کا عندیہ کہتے ہیں کہ اس پر تمام سٹیک ہولڈرز کی مشاورت تاحال جاری ہے۔ وزارت داخلہ اطلاعات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے درمیان PICA پر مشاورت ہو رہی ہے۔ پارلیمنٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی قانون مستقل نہیں ہوتا، یہ پارلیمان کا اختیار ہے کہ کسی بھی قانون میں کسی بھی وقت ترمیم کرے۔ متنازع PICA قانون کے خلاف PFUJ کی تحریک کے اگلے مرحلے میں 12 فروری سے ملک بھر میں صحافی بھوک ہڑتالی کیمپ لگائیں گے۔ صدر PFUJ افضل بٹ کا کہنا ہے، بھوک ہڑتالی کیمپ 12 سے 14 فروری تک لگائے جائیں گے۔ متنازع PICA قانون کی واپسی تک تحریک جاری رہے گی۔ PFUJ کے سیکرٹری جنرل ارشد انصاری کا کہنا ہے، ملک بھر کی تمام یونین آف جرنلسٹ اپنے اپنے شہروں میں پریس کلبز کے باہر روزانہ 6 گھنٹے کا کیمپ لگائیں گے۔ بھوک ہڑتالی کیمپ میں سول سوسائٹی، وکلا، سیاسی رہنما اور ٹریڈ یونینز بھی شریک ہوں گی۔ معروف کاروباری شخصیت ڈاکٹر زلاف منیر پاکستان بزنس کونسل کی پہلی خاتون چیئرپرسن منتخب ہو گئی ہیں۔ پاکستان بزنس کونسل کے بورڈ آف ڈائریکٹرز نے حالیہ اجلاس میں انگلش بسکٹ مینوفیکچررز کی مینیجنگ ڈائریکٹر اور CEO ڈاکٹر زلاف منیر کو اپنا نیا چیئرپرسن منتخب کر لیا ہے۔ گل احمد ٹیکسٹائل کے زید بشیر کو وائس چیئرمین مقرر کیا گیا ہے۔ ڈاکٹر زلاف منیر نے اپنی تقرری کو ایک اعزاز قرار دیا اور کہا وہ معیشت کے اس نازک مرحلے پر PBC کی قیادت سنبھالنے پر فخر محسوس کرتی ہیں۔ انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ PBC کے دیگر منتخب رہنماؤں کے ساتھ مل کر ملک کے اقتصادی مستقبل کو مزید مستحکم کرنے میں اپنا کردار ادا کریں گی۔